حاجی صاحب پیر صاحب آپ کی توجہ کا طالب اہل بیت کا یہ کلام ہے جو اہل بیت کے نام پہ سبحان اللہ کہہ سکتے ہیں وہ ذرا کہہ دی سبحان اللہ۔ اب آپ نے سبحان اللہ کہہ دی، آواز نہیں آنی، 5 منٹ کی حاضری ہے، آواز نہیں کسی نے دینی ہے تو ابھی آواز لگا سکتا ہے۔ اس کلام میں خاموشی چاہیے مجھے، بڑی مہربانی آپ کی۔ پیر صاحب بے دم یہی تو 5 ہیں مقصود کائنات کا مقصد بیان کر رہا ہوں۔ بے دم یہی تو 5 ہیں مقصود کائنات، خیر النساء حسین و حسن مصطفیٰ علی۔ کربل کا میدان تپتی ریت ہے، ایک طرف شہداء ہے، ایک طرف جنگ جاری ہے، ایک آتا ہے وار کرتا ہے، شہید ہو جاتا ہے، دوسرا آتا ہے۔ کربل کے میدان میں مجھے آپ کو لے کر جانا ہے۔ تپتی ریت کا شاعر نے لکھا، آیا نہ ہوگا اس طرح حسن و شباب ریت پر، آیا نہ ہوگا اس طرح حسن و شباب ریت پر، حسن و شباب ریت پر، گلشن فاطمہ کے تھے، گلشن فاطمہ کے تھے، سارے غلام ریت پر، سارے غلام ریت پر، گلشن فاطمہ کے تھے، گلشن فاطمہ کے تھے، سارے غلام ریت۔ قبلہ گھرانے کی بات ہو رہی ہے، عاشور کا ڈھل جانا، صغرا کا وہ مر جانا، عاشور کا ڈھل جانا، صغرا کا وہ مر جانا، اکبر تیرے سینے میں برچھی کا اتر جانا، اکبر تیرے سینے میں برچھی کا اتر جانا، اے خون علی اصغر میدان قیامت میں شبیر کے چہرے پر کچھ اور نکھر جانا، کچھ اور نکھر جانا۔ ننھے سے مجاہد کو ماں نے یہ نصیحت کی، تیروں کے مقابل میں بھی بے خوف و خطر جانا، آل نبی کا کام تھا، آل نبی کا کام تھا، آل نبی ہی کر گئے، آل نبی ہی گئے، آل نبی کا کام تھا، آل نبی کا کام تھا، آل نبی ہی گئے، کوئی نہ لکھ سکا ادیب ایسی کتاب ریت پر، سکا دی ایسی کتاب ریت
कहां तक ले चलूं आपको। मुइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी आपकी बारगाह में चले जाते हैं। आप फरमाते हैं शाह अस्त हुसैन, बादशाह अस्त हुसैन, दी अस्त हुसैन, दीन पना अस्त हुसैन, सरदाद जेब खाली न हाथ ते ना तली बोले, जुदा अगर शाख तू होवे न फुल ते ना कली बोले, जिस्म दे नाल सिर होवे ते हर कोई बोलदा ना सिर बिना घर दे अगर बोले हुसैन इब्ने अली। सरदाद नदाद दस्त दर दस्त यजीद हक्का के बिना ला इलाहा। अस्त हुसैन अस्त हुसैन अस्त हुसैन आले नबी का काम था। आले नबी का काम था। आले नबी ही कर गए, नबी ही कोई ना लिख सका अदीब, कोई ना लिख सका अदीब। ऐसी किताब रेत पर गुलशने फातिमा के थे। कौन फातिमा? हया के माथे का ताज ज़हरा, वफा परस्ती की लाज ज़हरा। मकाम खूने हुसैन ये है, करेगी जन्नत पे राज ज़हरा। किसी भी बेटी को ना मिला है तुझको जो ताज ज़हरा। जो तेरे शौहर से बुग़्ज़ रखे मरीज है ला इलाज ज़हरा। जो तेरे शौहर से बुग़्ज़ रखे मंजर फिजाए दहर में सारा अली का है। जिस समत देखता हूँ नजारा अली का है। तुम दखल दे रहे हो अकीदत के बाब में, देखो मुआमला ये हमारा अली का है। तू क्या है तेरे इल्म की बिसात, तुझ पर करम नसीर ये सारा अली का है। मरहब दो नीम है सरे मक्तल पड़ा हुआ, उठने का अब नहीं कि ये मारा अली अली का है। जो तेरे शौहर से बुग़्ज़ रखे मरीज है ला इलाज ज़हरा। कौन ज़हरा? हया ज़माने नू कौन दस दे, हयात ज़हरा दे घुंड दा नाए। रिदा न धियां दे सिर ते हुंदी, रिदा ते ज़हरा दे घुंड दा नाए। वाल हिक भी जिनंगा होवे, हया तू सूरज तलू नहीं हुंदा। ए अज दी औरत नू कौन दसे, हयात ज़हरा दे घुंड दा नाए। गुलशन फातिमा के थे सारे गुलाब रेत पर। बिला तखीरी हाज़री को मुकम्मल किया, टाइम नहीं था। अहले बैत का कलाम ले चलें तो बहुत लंबा है।